अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, क्या हाल हैं। जो उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने वाले बहन भाई अल्लाह की फजल करम के साथ ठीक होंगे। अल्लाह पाक मेरे तमाम देखने वाले बहन भाइयों को हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे अज़ीज़, मेरे चैनल को कर दो सब्सक्राइब। वीडियो बहुत ही मज़े की है। आज वाली जो वीडियो है वो सारी वीडियो से मुनफरिद होगी और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आज की वीडियो में आगा माजिद साहब जो है ना, वो प्रोग्राम है, सॉरी बताना भूल गया, आफ्ताब इकबाल साहब का। और इसमें आगा माजिद साहब आज अपनी पहलवानी के किस्से बता रहे हैं कि वो किस किस के साथ कबड्डी खेलते रहे हैं, कुश्ती खेलते रहे हैं, जो भी होता है ये वो खेलते रहे हैं। तो वो प्रोग्राम में अपने जवानी के, बचपन के सारे जो है ना किस्से सुना रहे हैं, जो गुज़रे हैं, जो उन्होंने खेल खेले हैं, वो सारे इस प्रोग्राम में वो बता रहे हैं। तो इस चीज़ को लेकर उनका काफ़ी ज़्यादा मजाक उड़ाया गया। वीडियो बहुत ही फ़नी हो गई है, बहुत ही कॉमेडियन के जो बादशाह हैं वो सारे इस वीडियो में आपको नज़र आएंगे। बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं आज के मज़ेदार जिंदगी अब्बा जी पहलवानी की है। हाँ नहीं वाकई लग रहा है। दुनिया में नहीं होती थी कह जैसे पहलवान ढोल देते दंग दना दन दंग दना दन दंग ढोल ते धमाल ही ऐसी पांदा सी जी। ढोल ते भलवान खुसरा बन जाता सी सर, नੱਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਨੱਚਦਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਕੁਸ਼ਤੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੜਦਾ। गिने साढ़े रिश्तेदार ने जिहदी लत्त टुटी सी वो मेरा चाचा सी, जिहड़ा काना सी मेरा ताया सी। एडी डैमेज बरात सी। अच्छा सर, एक मशवरा दूँ, अगर इनका हल हो जाए, आप वीडियो देख लें, इतने बंदे गिन लें। बात सुनो, वीडियो कैमरा है ना वहाँ पे? सर वो खराब हो गया। सारे के सारे खराब है जी सर, वो खराब। फिर तुम्हें मार ठीक पड़ी है? नहीं सर नहीं, इस बंदे ने मुझे बहुत ज्यादा मारा, मैं इस पे पर्चा करवाऊं। पर्चा जो मर्जी करवा दो, अगर तुम्हारे कैमरे बंद थे तो तुम्हारे पास तो प्रूफ ही कोई नहीं। इसका मतलब है वो ठीक कह रहे हैं। तू आज वाले भी विच पा लेने, वो बाहरों ही मुड़ गए सन बेचारे। ये पहलवान भी नहीं लगता, तो सब तो ज्यादा बोल भी यही रहे। ये ब्लैक बेल्ट है। कौन सर? ये ब्लैक, ब्राउन, ऑरेंज हर तरह की बेल्टें बेचता है। भी बंदा बेचना नहीं पाया, दसो गुजराने का लगता है। वो भी ब्लैक बेल्ट है, वो लड़ता नहीं, सिर्फ आवाज़ करता है। यार मुंडा जवान जो है, देखो बेचारे ने कुटन डे और जवानी कह रही है, इधर बेईमानी तो काम ही शुरू हो गया यार। पता नहीं किन्ने तेन पाके दिता है। पहलवान जी मैं आपकी इज्जत कर रहा हूँ, लेकिन इसको समझा लें आप। इज्जत पुत्र करनी पैनी है, डिफॉल्ट नहीं कह तू। छोटे से आप हैं, मैं आपको कितना को मार लूंगा, ये बुरी बात है। अच्छा पहलवान ना दुम्बा ठहर पता है, इस पहलवान को मुक्का मारे तो उतों ही लंघ जाना थले होंदा है। इन्होंने तू मरवाना है मेरे हथों। ए जरा हासा हुसा निकल रहा है ना, मैं इन्होंने वो केरा भनना है, इन्हें याद करना। आप बैठ के बात बैठे खड़े हो। ये कैसे हो सकता है पहलवान जी, आपकी औलाद और ये पहलवान नहीं है? पहलवान जी गल पता की, वो खुराक ही कोई नहीं, और नस्लें केरा बदल गई हैं, वो चीज़ा आप वो आई केरा वो नहीं रह गई। असी अरेंज करके सवेरे उठना, 150 200 डंड लाने, कूंडा रख रहा होंगे जी बदामां का, कूंडे में हथ पाना केरा मूँह नूं लाना, उदों छड्डण जी तो खत्म। सारे पहलवानों ने बाद चो इन्ना कुटना। अब्बा जी 40 अंडे खा जाते सी बगैर केरा जर्दी तो, आंडे केरा उबालने खा जाने। तो जर्दी क्या करते थे? कबूतरां पा देनी, कबूतर तो तगड़े हो गए, चपेड़ा मार रहे ने। पहलवान जी तुसी कसरत क्यों नहीं की थी? ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਏ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭਲਵਾਨੀ ਵੇਖੀ ਏ। ਰਾਜੂ ਰੈਕਟ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ मैच। और राजू रैकेट नहीं था, रॉकेट। थोड़े वीर ने ठाया है। अब राजू रॉकेट की तस्वीर को भी नहीं टा सकते। गोगे को जानते हो? गोगे ने 2 बारी ठाया, 2 बारी। गोगा गुजरांवालिया। और गोगे नकीबी की गल करते, चने वाले दी। मुझे तो लगता है तुमने उसे भी नहीं टाया होगा। ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਬਾ ਜੀ ਢਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਬਿੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਬਿੱਲ ਬਣਾ। ਫਿਰ ਬਿੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਢਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। वैसे आपस की बात है, तुम मुझे पहलवान लगते नहीं हो। क्यों पहलवान? मैनू टीबी हुई। नहीं, तुम्हारा जुस्सा पहलवानों वाला है, लेकिन तुमने पहलवानी की नहीं। पहलवान तो इस तरह होता ही नहीं है। पहलवान कुश्ती का नाम नहीं है, स्टेट ऑफ माइंड है। तुमने फिर राजू रॉकेट की गुफ्तगू नहीं सुनी, तुमने फिर गोगा गुजरांवालिया देखा तक नहीं है। उससे ज्यादा ग्रेसफुल पहलवान है ही कोई नहीं। कारे जरा खारा भोलू बरादरान का, भोलू बरादरान दा 5 साल के ना उत्थे उन्होंने खिदमत की होगी। खिदमत गुजार तो तुम लगते हो, पहलवान ना को अपने आप। अब देखो, जैसे साइंस होता है, घोड़े को खरखना करने वाला अपने आप को अगर जॉकी कहना शुरू कर दे, लानत होते। एक वक्त था, अगर आप इस फन को जानते हो ना, कि जवान यंग पहलवान जिसका भी डेब्यू होने वाला है, उसके ऊपर दुपट्टा डालते हैं।
وہ نہ ادھر نظر اٹھا کے دیکھتا ہے نہ اسے کوئی دیکھتا ہے. پہلی دفعہ اکھاڑے دیکھتے ہیں لوگ اس کو. ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੇਰਾ ਉਹਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ. جی اس کی ایک وجہ نظر ہوتی کہ نظر نہ لگ جائے. ابا یہ دوپٹہ نہیں پایا کیوں؟ انہوں نے دری پاتی سی انہوں نے. ਉਹ ਭਲਵਾਨ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਸਾਈਕਲ ਚੋਰ ਫੜਿਆ. ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਸੀ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਆਏ تمہارا حسن زیادہ سے زیادہ کتنا ہو سکتا ہے؟ ਕੁੰਗਰਿਆਲੇ ਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕੇਰਾ ਕੁੰਗਰਿਆਲੇ. ਕਦੀ ਕੇਰਾ ਕੰਗੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਭਾਈ. ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਬਾਤ ਖਤਮ. اے کگرالے وال ہلکی ہلکی لپسٹک. ہماری تاریخ میں سب سے زیادہ کرپٹ حکمران کون ہے؟ ڈپینڈ کرتا ہے کرپشن کون سی، فائنینشیل کی بات کریں یا دیگر مشاغل کی. مشاغل کے بارے ذرا پلیز. نہیں وہ فائنینشیل بات کر رہا ہوں. تھوڑا مشاغل بھی بیان کر دیو. فائنینشلی اسپیکنگ میں سمجھتا ہوں موسٹ کنٹروورشل حکمراں. میں یہ نہیں کہتا کہ جی لازماً زرداری صاحب نے کیا یا نواز شریف نے کیا. جو موسٹ کنٹروورشل حکمران تھے وہ زرداری صاحب اینڈ شریف برادران. لیکن اس سسٹم کا، اس سائنس کا موجد فرد واحد آصف علی زرداری. اس نے بی بی کو ایک پٹی پڑھا دی تھی. یہ بہت پرانی بات. اس نے کہا بی بی تیرے باپ کو دے دی ہے پھانسی اور تمہارا تعلق ہے چھوٹے صوبے سے. پنجاب کا مطلب ہے اسٹیبلشمنٹ. اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ریزیلینس کا مظاہرہ کرو. یہی تمہاری سیاست ہے اور یہ انتہائی مہنگا شوق ہے. یہ کچھ سستا کام نہیں ہے. تمہاری ایک ایک چیز، تمہارا ایک ایک کام، تمہارا ایک ایک معاملہ تباہ و برباد کر دیا جائے. لیکن تم ان پہ ڈپینڈ مت کرنا. یہ پھر کیا کیا جائے؟ تم اپنی پیرلل اکانومی چلاؤ. وہ کیسے چلے گی یہ تم مجھ پہ چھوڑو. تو سر شریف برادران ان کے کنٹینڈر کیسے بن گئے؟ وہ تو کافی بعد میں نہیں آئے. ہاں یہ بات درست ہے، وہ بعد میں آئے، لیکن انہوں نے درس انہی سے لیا تھا اور ایگری کیا تھا. یہ جو یک آپ نے دیکھا کہ نواز شریف بھی وہی سیاست کر رہے ہیں جو بی بی نے کی تھی. بی بی تو چلو پروڈکٹ تھی نا ایک سیاسی اسٹرگل کی، ایک تحریک کی. ایک بہت بڑی پارٹی جس کا چیئرمین اس کا باپ جس کو پھانسی پہ لٹکا دیا گیا، جو بہت ظلم کیا گیا، زیادتی کی گئی تھی، اور اس کو سیاسی طور پہ کیش اسی طرح کروایا جا سکتا تھا. لیکن اس کے کچھ تقاضے تھے جو زرداری صاحب نے بڑی شاندار طریقے سے بی بی کو خاموش کروا دیا. یہ نہیں میں کہتا کہ بی بی واز ان کاہوٹس ود زرداری صاحب. بی بی جسٹ کیپٹ کوائٹ. اور مجھے یقین ہے کہ بی بی اگر آخری دور میں زندہ رہتی کچھ دیر اور تو بہت سارے کچے چٹھے کھول دیتی کہ پہلے کیا کیا کچھ ہوتا رہا ہے. اس دور میں بی بی کے حالات تو دیکھیں کیا تھے. بی بی کے اپنے گھریلو حالات، خاندانی حالات کیا تھے. تو یہی نسخہ کیمیا نواز شریف نے بھی پلے باندھ لیا. یہ سیاست اب ہے یہی کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف شور مچانا شروع کر دو. غریب آدمی اس کو یہ سمجھاؤ کہ تمہارے یہ حالات جو آج ہیں وہ صرف اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے، کیونکہ اس کی عقل انتہائی محدود ہے. وہی ہے نا جو ابھی کل تک بریانی پہ پھسلتا تھا. اور سندھ میں بسنے والا تاریخی طور پر مستند پسماندہ شخص وہ کیا کہتا ہوگا؟ زرداری سائیں دی گال ڈاڑھی سٹھو ہے. ہاں وہ بس وہ ڈاڑھی سٹھو کے چکر میں دیکھو کتنا آسان ہے سارے کا سارا برڈن اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیا جائے. اور ان دونوں نے آپس میں یہ جو گینگ اپ کیے ہیں کس کے خلاف کیے ہیں؟ عوام کو تو یہی چکاوا دینے والی بات ہے کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، ہم تو ان کے خلاف جنگ کر رہے ہیں جنہوں نے آپ کو ان حالوں پہنچایا ہے. حالانکہ ان حالوں تک پہنچایا اس شخص نے ہے جس نے آنکھیں بند کر کے IMF سے قرضہ لیا، نان پروڈکٹیو پروجیکٹس کی داغ بیل ڈالی، اور ایک ایک بچے کا ایک ایک رواں، ایک ایک مسام، ایک ایک سیل قرضے میں دفن کر کے خود موج کر رہے ہیں، غائب ہیں، لیڈر بن رہے ہیں. جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی اور آفتاب اقبال صاحب کی گفتگو بھی سنی. بہت انفارمیشن ہوتی ہے ان کی ویڈیو میں، اور ان کی ویڈیو کامیڈی کے ساتھ ساتھ انفارمیٹو بھی ہوتی ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا اور مجھے بتائیے گا کہ ہم اس طرح کی ویڈیو آگے بھی بنائیں یا نہ بنائیں. تو آپ نے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں اس کا بھی آپ نے مجھے لازمی انفارم کرنا ہے. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو کر دیجیے گا سبسکرائب، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو فوراً سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. مجھے دیجیے اجازت. ایک نئی ویڈیو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.